बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हम मौजूद हैं और इस वक्त आप लोगों की तरफ से मुसलसल एक सवाल पूछा जा रहा था कि नूर मुक़द्दम कत्ल केस में जो थेरापी वर्क्स के 6 मुल्ज़मान हैं उनकी बेल का स्टेटस क्या है और वो कब उस पर समाअत हो रही है या उस पर चल क्या रहा है। उसके अलावा थेरापी वर्क की जानिब से एक दरख्वास्त दी गई, उस पर क्या हो रहा है। ये तमाम दर सवालात और जो अक्यूज़ हैं बाकी मुल्ज़मान की तो बात होती रहती है, इसमें जो माली है जान मोहम्मद, इफ्तिखार अहमद और जमील अहमद, उनके जो वकला हैं वो क्या दिफा पेश कर रहे हैं, क्या वो क्रॉस एग्जामिन कर रहे हैं, इन तमाम तर चीज़ों पे बात होगी इस वीडियो में। तो आज की जो वीडियो इसलिए भी बड़ी अहम है क्योंकि साकिब बशीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम कुछ चीज़ें डिस्कस करेंगे, तो इसलिए मैं कहूँगा कि आप इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर देखिए ताकि इस पूरे जो केस का आपको समझ आ जाए कि इस वक्त ये केस कहाँ पर स्टैंड कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम साकिब साहब, आपका बहुत शुक्रिया। साकिब साहब, एक सवाल बार बार पूछा जा रहा है कि जो थेरापी वर्क्स वालों की बेल मैटर है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग है, उसका क्या बना, वो थोड़ी डिटेल्स शेयर करें हमारे साथ जिनके साथ। वो थोड़ा सा ये टेक्निकल है, बेल मेरा ख्याल में उसको शायद आप ना कह सकें। वो जो मामला उनका यहाँ पे पेंडिंग है वो प्राइवेट कंप्लेंट है जो उन्होंने ज़ाहिर जाफ़र और तफ्तीशी, दो चीज़ें, एक बेल मनसूखी के लिए जो शौकत मुक़द्दम साहब आए हुए हैं पहले जी, बेल मनसूखी वाला जो मामला है वो अदालत ने, जहाँ तक मेरी इंफॉर्मेशन है कि वो गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी किया था। उस पे फिर होता ये है कि जो बेल मनसूखी है वो आती है जो प्रोसिक्यूशन साइड से, जो मुद्दई है उसने वो डाली थी, तो उन्होंने भी फिर इतना फॉलो नहीं किया उसको, फिर उसके बाद वो फ़िक्स भी नहीं हुई। तो मेरा ये ख़्याल है कि दोनों साइड्स अब जो हतमी फ़ैसला है उसी का इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि वो भी हफ़्ता 2 हफ़्ते में आने को है, क्योंकि केस जो है अपनी कंक्लूजन की तरफ बढ़ रहा है। और दूसरी जो उनकी एप्लीकेशन है, मतलब हाँ, जो बेल वाला है, जब वो उस पर आर्गूमेंट्स होंगे तो फिर ही डिसाइड हो सकता है। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि इस वक्त की अगर इस स्टेज पर अगर उसको देखा जाए तो अब वो बेल शायद जो है हाई कोर्ट भी कंसिडर ना करे उसको, और अब जो है फाइनल जजमेंट का ही इंतज़ार किया जाए। दूसरी जो है वो प्राइवेट कंप्लेंट है, उसमें जो ज़ाहिर जाफ़र है और दूसरा जो तफ्तीशी है उसके ख़िलाफ़ है, वो भी मुसलसल 2-3 पिछली समातों से वो उस पर आर्गूमेंट्स नहीं हो सके जो अकरम कुरैशी साहब ने करने थे, और वो भी मामला आगे बढ़ता जा रहा है। और नेक्स्ट डेट भी, अभी ये लास्ट हेयरिंग थी 17 को, तो कोर्ट ने नेक्स्ट जो तारीख़ है वो नहीं डाली है उसमें। अब वो कौन सी गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए, गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी हुई है। अब देखते हैं कि उसमें क्या जो फाइनल इसमें जजमेंट आनी है, उस जजमेंट से पहले वो डिसाइड हो सकती भी है या नहीं हो सकती। ठीक है साकिब साहब, वो पहले 2 मंथ का वक्त दिया गया था, फिर उसमें 6 वीक मज़ीद आ गए, तो अब क्या वो कब कंक्लूड हो रहे हैं? क्या फिर जज साहब को मेरे ख्याल में एक बार फिर उनको वक्त मांगना पड़ेगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट से? शायद मांगना पड़े। अमूमी तौर पर तो ये होता है कि 8-10 दिन, हफ़्ता 2 हफ़्ते तो मेरे ख्याल में वैसे ही अगर वो उसमें कंक्लूड कर सकते हैं 15 जनवरी से पहले, तो मे भी वो टाइम ना भी मांगे, सॉरी 15 फरवरी से पहले तो हो सकता है टाइम ना मांगे। उसकी 1-2 वजूहात भी हैं, मतलब कि अगर 31 जनवरी को वो ख़त्म हो रहा है तो अगर वो लिखेंगे कि लेटर लिखते भी हैं तो वो पहुँचते हाई कोर्ट तक पहुँचते उस पर थोड़ा टाइम लग जाता है, फिर वो यहाँ से ऑर्डर होगा, फिर वापस पहुँचते टाइम लग जाता है। तो वो जो 15 फरवरी तक अगर उन्होंने कंक्लूड करना है तो हो सकता है 10 फरवरी तक ये कॉरेस्पॉन्डेंस वगैरह हो इसमें। हाँ। तो इसलिए मेरा ये ख्याल है कि अगर कोर्ट ये समझती है कि 15 फरवरी तक ये केस जो है वो कंक्लूड हो जाएगा, तो हो सकता है वो ना लिखें और उसको कंक्लूड कर दें। ठीक है। अच्छा, बाकी मुल्ज़मान की बात होती रहती है, जो माली जान मोहम्मद हैं, इफ्तिखार अहमद चौकीदार हैं, जमील हैं खानसामा, इनके जो वकला ने कल क्रॉस एग्जामिन किया है वो थोड़ा सा हमारे नाज़रीन के साथ शेयर कर दीजिए। वो उन्होंने एक तो उन्होंने क्रॉस एग्जामिन किया था, फिर आखिर में जो सजेशंस लिखवाते हैं वकील अपनी तरफ से वो सारा एग्जामिन करके, तो उसने मतलब यही लिखवाया था कि ये इनोसेंट हैं, इनको जो है वो गलत तरीके से इस केस में डाला गया है, और उनकी हद तक वो मतलब यही कह रहे थे कि केस से उनको निकाला जाए। इसमें जो बुनियादी कुछ सवालात थे जो सामने रखे गए थे, एक तो FIR का था कि FIR में नामजद नहीं थे वो शुरू
شروع والی ایف آئی آر 20 جولائی 21 جولائی کو 20 کو 23 تک نہیں تھے، اور 24 کو جو اپلیکیشن دی شوکت مقدم نے اس اپلیکیشن میں اس کو مطلب ان کو انکلوڈ کیا تینوں کو. اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ جو سوالات انہوں نے کیے ہیں ان کی وہاں جو موجودگی ہے، کیونکہ یہ سی سی ٹی وی میں نظر آ رہے ہیں، خاص طور پر افتخار اور جان محمد یہ دونوں نظر آ رہے ہیں نا سی سی ٹی وی میں. اس سے متعلقہ سوال نہیں کیا، وہ میں بلکہ بتا بھی رہا تھا اپنی ویڈیو میں بھی کہ ہمیشہ سے جو ڈیفنس سائڈ ہے وہ اپنی فیور والے سوالات کرتے ہیں، جو ان کے اگینسٹ چیز جاری ہوتی ہے وہ سوال ہی نہیں کرتے. تو اس لیے بعض اوقات جو ہے لوگ فیل کرتے ہیں کہ شاید جو ہو رہا ہے اس میں جرح ہو رہی ہے تو اس میں سارا کیس جو ہے دوسری طرف جا رہا ہے. ایسا ہرگز نہیں ہوتا، لیکن کیونکہ چیز ہو ہی وہی رہی ہوتی ہے، ہم ایکوریٹ رپورٹنگ کرتے ہیں تو اس لیے شاید فیل ہوتا ہے. اب اس میں انہوں نے وہ سوال اس طرح نہیں کیا. اس کے بعد انہوں نے جو سوال کیا ہے ان کے افتخار، جمیل اور جان محمد کے جو وکیل تھے، انہوں نے یہ کیا تھا کہ 18 جولائی سے 20 جولائی صبح 10 بجے تک نور مقدم کا جو موبائل تھا وہ ایکٹیو رہا ہے. اس پہ انکمنگ آؤٹ گوئنگ کالز بھی آتی رہی ہیں، جاتی رہی ہیں، اور میسیجز بھی آتے جاتے رہے ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے کہا تھا کہ سی ڈی آر کے مطابق نور مقدم نے کسی چاہنے والے کو کسی خطرے سے متعلق میسیج نہیں کیا. اب وہ یہ جنرلی اس کیس کے حوالے سے یہ سوالات ہیں، لیکن ہو سکتا ہے ان کا لنک کیسے نکل رہا ہو وہ بہتر بتا سکتے ہیں، لیکن یہ سوال ان کی جانب سے کیا گیا تھا. پھر یہ بھی کہا گیا تھا کہ جو کمپیریزن جو فیس کا جو کمپیریزن کو ہوتا ہے کو ٹیکنیکلی انہوں نے استعمال کیا تھا لینگویج کے، وہ نہیں کروایا گیا ان کا. تو وہی کہیں فوٹوگرامیٹری ٹیسٹ تو نہیں؟ میرا یہ خیال ہے فوٹوگرامیٹری ٹیسٹ الگ ہے، جو جتنے بھی سی سی ٹی وی فوٹیج میں لوگ نظر آ رہے ہیں ان تمام کا ہوا ہے. اچھا. اور وہ ثابت بھی ہوا ہے، صرف نور مقدم کا نہیں ہوا تھا، اس کے حوالے سے سوالات بھی آئے تھے، تو وہ تو ڈیفینیٹلی ہو بھی نہیں سکتا تھا کیونکہ وہ اس کی ڈیتھ ہو چکی تھی. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ وہی چشمدید گواہ والا سوال ہوا تھا کہ چشمدید. اچھا، امجد کے بلڈ سے متعلق ایک سوال ہوا تھا، وہ کیا تھا؟ اور اس کے جو کپڑے تھے کیا وہ کلیکٹ کر لیے گئے تھے؟ یہ کیا کویسچن ہوا تھا؟ بلڈ کا وہ تفتیشی افسر نے یہ بتایا تھا جو تھراپی ورک والوں کو کہ اس کا بلڈ وہاں سے جو بلڈ کلیکٹ کیا گیا تھا، وہ کہتا ہے کہ ہمیں نہیں پتا تھا کہ امجد کا بلڈ بھی ہے، لیکن جب بعد میں پتہ چلا کہ امجد کا بلڈ بھی ہے. پھر یہ سوال ہوا کہ آپ نے امجد کی حد تک الگ سے کارروائی کیوں نہیں کی؟ تو انہوں نے کہا جی امجد کی حد تک کارروائی اس لیے نہیں کی کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ 21 کو زبیر مظہر جو ہے اے ایس آئی اس کو بھیجا تھا پیمز میں، 22 اور 23 کو میں خود گیا تھا. تفتیشی افسر نے کہا تھا وہاں پہ اس کے والد جو تھے امجد کے وہ موجود تھے، انہوں نے کہا تھا کہ ہم کارروائی نہیں کرنا چاہتے. تو وہ کہتے ہیں کہ جب انہوں نے کہا ہم کارروائی نہیں کرنا چاہتے تو اس لیے ہم نے کارروائی نہیں کی. پھر کپڑے بھی کلیکٹ نہیں کیے، یہ اس نے کہا تفتیشی افسر نے. پھر جب سوال ہوا کہ جب آپ جو شامل تفتیش ہو گیا پھر اس نے بتایا تو پھر بھی اس نے آپ نے کارروائی نہیں کی. تو انہوں نے کہا جی جب اس سے بات ہوئی تو اس نے کہا نہیں میں اسے الگ سی درخواست دوں گا اس حوالے سے کہ جو مجھ پہ اٹیک ہوا ہے. ٹھیک ہے، چلیں یہ تھی جی آج کی جو اپڈیٹ ہے، جو گزشتہ سماعت پہ ہم نے کچھ کوریج ہوئی تھی، جو چیزیں رہ گئی تھی تو سوچا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. تو امید ہے اپنی دعاؤں میں رکھیں، آپ خوش رہیے. مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.